जज्बे पे। और फिर मैं हंसा इसलिए कि मैंने जो मकाम हजरत साद का अल्लाह के यहां देखा कि जन्नत से लड़कियां दौड़ के आ रही थी, और जब मुंह फेरा मैंने, जन्नत से लड़कियां दौड़ के आ रही थी कि हर लड़की कह रही थी मैं सबसे पहले गले लगूंगी, मैं सबसे पहले गले लगूंगी। फरमाया कि मैंने मुंह इसलिए मोड़ा कि इसी दौड़ दौड़ के अंदर एक लड़की का कपड़ा पिंडलियों से हट चुका था, मैंने इसलिए अपनी नजर को हटा लिया। जाओ साद की बीवी से कहो अल्लाह ने तुझसे बेहतरीन बीवी हजरत साद को अता की। तो मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, अल्लाह के दरबार के अंदर शक्ल सूरत पे फैसले नहीं होते, अल्लाह के दरबार के अंदर अमाल पे फैसले होते, ईमान पे फैसले होते, दीन के जज्बे पे फैसले होते। इसलिए हमें भी चाहिए हम सहाबा की सीरत को पढ़ें, हयात सहाबा पढ़ें, अपनी तारीख को पढ़ें, उस तारीख को दोहराएं फिर से, उसको पढ़ के अपने अंदर वो ईमानी जज्बा पैदा करें जो सहाबा का था। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज दोस्तों, हयात सहाबा का मुताला कर रहा था। एक वाकया मेरी आंखों से गुजरा, सोचा कि आप हजरात से उसके मुतालिक जरूर गुफ्तगू करूं। हयात सहाबा के अंदर एक वाकया पड़ा, एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत सअद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मुतालिक कि क्या थे सहाबा और क्या हम लोग हैं। हम सहाबा के मानने वाले हैं, सहाबा की कुर्बानियों से हम तक दीन पहुंचा है। हज़रत सअद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में मैंने जब पढ़ा तो मैं दिल से ये बात कह रहा हूं कि कुछ वक्त के लिए मैं वहीं पे रुक गया जहां से मैं पढ़ रहा था कि कैसा ईमान था सहाबा का, क्या मेहनत की थी रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब के ऊपर। हज़रत साद के बारे में ये अल्फाज जो मैंने पढ़े कि वो माँ के मुशाबे थे। माँ के मुशाबे मतलब माँ की तरह दिखते थे, उनकी शक्ल सूरत जो थी वो अपनी माँ पे थी। फरमाया कि वो काले थे, क्योंकि उनकी माँ हबशा से थी तो वो भी काले थे। तो फरमाया इनको कोई रिश्ता नहीं देता था। तो ये गए, या रसूलल्लाह मेरी शादी तो करवा दीजिए, मुझे कोई लड़की नहीं देता है। तो फरमाया जाओ फलाने शख्स को कहो कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि अपनी लड़की को मेरी निकाह में दीजिए। तो दरवाजे पर गए, आवाज दी, कहा कौन? कि मैं अल्लाह के रसूल का गुलाम, अल्लाह के रसूल का पैगाम लाया। कहा जी फरमाइए। कहा कि अपनी बेटी मेरी निकाह में दीजिए। तो बाप ने जैसे ये अल्फाज सुने, उन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, कैसे? मेरी बेटी हसीन और जमील, खूबसूरत, आप काले हो, मैं अपनी बेटी को तुम्हारी निकाह में नहीं दे सकता। तो वापस चले गए, क्योंकि वो बेटी की वजह से इनकार हुआ था। फरमाया अब मुझे कबीले का नाम ज़हन से निकल गया, जिस कबीले के वो थे उस कबीले के लोग खूबसूरत थे। सअद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शक्ल सूरत काली थी। तो फरमाया हज़रत सअद यहाँ से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचे। तब तक उनकी बेटी ने आवाज सुनी, कहा अब्बा आपने किसको इनकार कर दिया? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म को आपने ठुकरा दिया। जल्दी जाओ पीछे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहो कि मैं तैयार, आप मेरे लिए परेशान हो ना, अल्लाह के नबी से कहो कि मैं तैयार हूं, मुझे कबूल है, मुझे मंजूर है। फरमाया यहाँ से हज़रत सअद अल्लाह के नबी की खिदमत में पहुंचे। वहां से लड़की का बाप पहुंचा, या रसूलुल्लाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तूने मेरे भेजे हुए को ठुकरा दिया।
کہا یا رسول اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی، میں معافی چاہتا ہوں، معذرت چاہتا ہوں، آپ نکاح پڑھوا دیجیے۔ فرمایا نکاح پڑھوا دیا، کچھ 600 درہم، کچھ ایسا ہی حق مہر طے ہوا۔ اور عرب کے اندر جو حق مہر طے ہوتا ہے وہ نقد ہوتا ہے، ایندھن طلب نہیں ہوتا ہے۔ تو کچھ ادا کر دیا اور وہ 600 سے زیادہ ہو گیا۔ کہا حضرت عثمان سے کہ آپ اس کا انتظام کرو۔ حضرت بکر نے انتظام کر دیا، 600 ادا کر دیا۔ اب حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی اہلیہ کو اپنے گھر پہنچایا۔ آپ بازار جا رہے تھے، کس لیے جا رہے تھے؟ شادی کا سامان خریدنے جا رہے تھے۔ بازار کی طرف جب جا رہے تھے تو اس زمانے کے اندر اعلان ہوتا تھا مسجد سے کہ اللہ کے سوارے نکلو اللہ کے دین کے لیے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب جا رہے تھے تو اچانک آواز سنی تو فوراً شادی کا سامان لینے کے بجائے انہوں نے تلوار خریدی، گھوڑا خریدا، ڈھال خریدی اور میدان میں کود گئے۔ فرمایا جیسے ہی میدان میں پہنچے کسی نے پہچانا نہیں، ان کے چہرے کے اوپر پردہ تھا، ایسے جیسے میں نے آپ کو دکھایا ایسے پردہ تھا۔ لیکن جیسے انہوں نے تلوار چلائی تو فرمایا ان کی آستینیں اوپر چڑھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پہچانا۔ کہا سعد، ارے تجھے کہاں بھیجا تھا اور تو کدھر آ گیا؟ کہا یا رسول اللہ اب یہ پیسہ سعد کی شادی پہ خرچ نہیں ہوگا، اب یہ وہاں خرچ ہوگا جہاں ایمان والے خوش ہوں گے، جہاں اللہ کا رسول خوش ہوگا، جہاں اللہ خوش ہوگا۔ فرمایا سعد لڑتے لڑتے شہید ہو گئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو گرتے ہوئے دیکھا اور کیا کہا کہ اللہ یہ سعد حوض پر پہنچ گئی، سعد حوض پر پہنچ گئے۔ تو ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ حوض کیا چیز ہے؟ کہا کہ حوض اللہ کے یہاں ایک ایسا پانی ہے جو ایک مرتبہ اس سے پیے گا کبھی اس کو پیاس نہیں لگے گی۔ اور پھر فرمایا کہ جب لاشیں ڈھونڈنے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پہنچے حضرت سعد کے پاس، پہلے دیکھا مسکرائے پھر رونے لگے۔ تو فرمایا صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ پہلے مسکرائے پھر آپ روئے، یہ بات ہمیں سمجھ نہیں آئی۔ کہا میں رویا سعد کی قربانی پہ، میں رویا سعد کے جذبے پہ، میں رویا سعد کے اس ایمانی جذبے پہ، اور پھر میں ہنسا اس لیے کہ میں نے جو مقام حضرت سعد کا اللہ کے یہاں دیکھا کہ جنت سے لڑکیاں دوڑ کے آ رہی تھی، اور جب منہ پھیرا میں نے جنت سے لڑکیاں دوڑ کے آ رہی تھی کہ ہر لڑکی کہہ رہی تھی میں سب سے پہلے گلے لگوں گی، میں سب سے پہلے گلے لگوں گی۔ فرمایا کہ میں نے منہ اس لیے موڑا کہ اسی دوڑ کے اندر ایک لڑکی کا کپڑا پنڈلیوں سے ہٹ چکا تھا، میں نے اسی لیے اپنی نظر کو ہٹا لیا۔ جاؤ سعد کی بیوی سے کہو اللہ نے تجھ سے بہترین بیوی حضرت سعد کو عطا کی۔ تو میرے عزیزوں، میرے دوستوں، اللہ کے دربار کے اندر شکل و صورت پہ فیصلے نہیں ہوتے، اللہ کے دربار کے اندر اعمال پہ فیصلے ہوتے، ایمان پہ فیصلے ہوتے، دین کے جذبے پہ فیصلے ہوتے۔ اس لیے ہمیں بھی چاہیے ہم صحابہ کی سیرت کو پڑھیں، حیات الصحابہ پڑھیں، اپنی تاریخ کو پڑھیں، اس تاریخ کو دہرائیں، پھر سے اس کو پڑھ کے اپنے اندر وہ ایمانی جذبہ پیدا کریں جو صحابہ کا تھا۔